अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है उसमें कुछ अहम बातें आप दोस्तों से 5 से 6 निकात शेयर करने थे। काफ़ी दोस्तों का जिस तरह सर्दी की आमद शुरू हुई है, जानवरों को छोटे बड़े नज़ला ज़ुकाम खांसी और इस तरह के दीगर मसला आना शुरू हो गए हैं। इसमें दोस्तों सबसे मेन चीज़ जो है, ख़ास तौर पे ये मसला जो आ रहा है, ये नए जो दोस्त हैं उनके साथ ये मसला आ रहा है। तो इसमें अगर मैं ये समझता हूँ कि 5 से 6 चीज़ों का ख्याल रखें तो आपके 70-80% मसले हल हो जाते हैं। क्योंकि ज़्यादातर जो मसले हैं वो आते हैं जब जानवर को सर्दी लगती है, और बकरी जानवर ऐसा है कि इसको खुरों के ज़रिए सर्दी सबसे ज़्यादा लगती है और सीने के ज़रिए। क्योंकि जो बड़े जानवर हैं, भैंस या गाय, उनके जो खुर हैं उन चीज़ें सख्त होते हैं, वो सर्दी को अपने अंदर इंटर नहीं होने देते। लेकिन जो छोटे जानवर हैं, बकरा बकरी दुम्बा भेड़, इनके जो खुर हैं वो नीचे से नरम होते हैं, जिसकी वजह से ये ज़मीन से सर्दी अपने जिस्म तक मुंतकिल करते हैं। तो एक तो आपने ये ख्याल करना है कि जिस जगह पर भी हों, ये इसके नीचे आप कोई भी चीज़ भूसा कह लें, या आप जो तो होती है वो कह लें, या कोई भी नीचे कच्चा फ़र्श होना चाहिए तो वो बेहतर है। क्योंकि जो पक्का फ़र्श है वो ठंडा हो जाता है, जिसकी वजह सर्दी लगती है और फिर बीमार होकर नमूनिया की तरफ आजकल जानवर जा रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे जो पहली बात है वो मैंने आपसे शेयर की। दूसरा, आप अपने जानवरों में रहा करें, उनका टाइम दें। मैं ये बोलता हूँ आप कुछ भी ना करें, सिर्फ आप 15 मिनट एक साइड पे बैठ के अपने जानवरों को देखें। आपको खुद ही पता चल जाएगा जानवरों को क्या मसला जा रहा है। जानवर आपसे बातें करेगा, आपकी वो नज़र पैदा हो जाएगी जानवर को देखने में, और जानवर आपको समझो अपनी बीमारी बताएगा। और जैसे ही कोई प्रॉब्लम आए उसको आप पहले मरहले पे ही सॉल्व करने की कोशिश करें, आगे ना बढ़ने दें। जिन दोस्तों ने PPR की वैक्सीन नहीं कराई, PPR डिजीज़ आजकल बहुत ज़्यादा आ रही है दोस्तों के, मैंने वीडियो भी शेयर की हैं, आपसे कुछ तस्वीरें भी शेयर की हैं पिछले चंद वीडियो में। बहुत ज़्यादा मसला आया हुआ है। अपने जानवरों को PPR से जो है, अगर PPR की वैक्सीन नहीं कराई तो वैक्सीन करवा लें, जिसको काटा डिजीज़ भी आमतौर पर कहते हैं। सबसे ज़्यादा जानवरों की जानलेवा बीमारी यही है। वो ETB की जानलेवा नहीं होती है, तो वो भी ख़तरनाक, लेकिन कुछ ना कुछ चांसेस होते हैं जानवर को रिकवर करने के। लेकिन PPR की आजकल ये 3 महीने जो हैं, नवंबर दिसंबर और जनवरी, इसमें चल रही है। तो इसको आप लाज़मी वैक्सीन कराएं, और PPR के बाद आप CCPP की वैक्सीन भी लाजमी करवाएं। तो ये कुछ बातें थी। साथ में मैं शेयर ये करता चलूँ कि जानवरों के नीचे जो जगह है, उनका जो जहाँ पर रहाइश है, वो जगह नीचे खुश्क रखने की कोशिश करें। अगर वो जगह गीली होगी बार बार पेशाब से, पानी गिरने से, जानवरों में आपके बहुत सारे प्रॉब्लम आएंगे। इसी तरह जो छोटे बच्चे हैं आपके बकरियों के, उनको आप कोई भी स्वेटर वगैरह ले लें, कोई चीज़ ले लें, आप उनको वो पहनाएँ। और अगर जानवर को, जैसे मिसाल के तौर पे आप देखते हैं नज़ला हो रहा है, उसको फ़ौरन से पहले आप उसको 2 पेनाडोल और 2 बेटनीलान, पेनाडोल बुखार के लिए, बेटनीलान एंटी एलर्जी है, ये आप उसको फ़ौरन दे दें। उसके बाद उसका आप टेम्परेचर चेक करें। अगर आपको जानवर हल्का सा भी सुस्त महसूस हो रहा है, एक जगह खड़ा हुआ नज़र महसूस हो रहा है, आप उसको थर्मामीटर ला के टेम्परेचर लाजमी चेक करें। 102, 3, 101 तक उसका टेम्परेचर होना चाहिए सर्दी में। अगर आप देखते हैं टेम्परेचर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन जानवर थोड़ा सुस्त महसूस कर रहा है, सर्दी महसूस कर रहा है, तो आप फ़ौरन उसको एनक्वायर 10 का इंजेक्शन लगा दें। जैसे कि ज़िंदा वज़न उसका अगर 40 किलोग्राम है, आप 2 cc उसको लगा दें, और साथ में आप MBI काम का इंजेक्शन लगा दें, ताकि उसकी क़ुव्वत मुदाफ़त बहाल हो जाए। तो अगर जानवर सुस्त हो, एक कोने में खड़ा हो गया, सर्दी महसूस कर रहा है, खा पी नहीं रहा, तो वही चीज़ हो जाएगी। दूसरा, जो ख़ास तौर पर हर इंसान के पास अगर 50 जानवर है, या 10 जानवर है, या 5 जानवर, उसमें एक आधा जानवर कमज़ोर होता है। जो कमज़ोर जानवर, उसको आप ये करना शुरू कर दें कि उसको आप 2 अंडे दें, 1 दिन 2 दिन छोड़ के फिर 2 अंडे उसको दें, छिलकों समेत उसको पूरा साबुत अंडा आप खिला दें, क्योंकि छिलके भी कैल्शियम का सोर्स होते हैं। ख़ास तौर पे जो देसी अंडे होते हैं छोटे साइज़ में, वो आप उसको साबित ही पूरा खिला दें। तो ये कुछ चीज़ें थी। जो दोस्तों के जिस तरह से कमेंट्स आते हैं, कमेंट्स के ऊपर ही वीडियो हमारी बनाई जाती है। फिर भी अगर किसी दोस्त का कोई सवाल है तो वो पूछ सकता है। उसके अलावा अगर जानवर मोशन की तरफ जाते हैं, आपको लगता है जानवर को अभी मोशन लग रहे हैं, या अभी लगे हैं, जिस तरह ना आज सुबह लगे, या अभी लगे, या लगने वाले हैं, तो आप फ़ौरन से उसको सेप्ट्रान DS की 2 गोलियाँ दें। अगर जानवर का वज़न 40 किलोग्राम, 20 किलोग्राम के 1 गोली आप दे दें। अगर मोशन लगे हुए 1 दिन हो जाता है, तो उसमें आप क्या करें, आप स्कोरेक्स आती है वो दे दें। इसके अलावा टेरोबियान आती है, टेरोबियान आप शाशी होता है पाउडर, आप वो दे सकते हैं।
اگر موشن نہیں ہٹ رہے 3-4 دن ہو گئے تو اس کے لیے پھر سب سے بہترین یہ ہے کہ آپ MY-Calm اور ٹرائیورسن یہ دونوں انجیکشن آپ نے لینے ہیں، اس کو الگ نہیں لگانا آپ نے۔ مثال کے طور پہ آپ نے 2 cc MY-Calm لیا اور اسی کے اندر ایک ہی سرنج کے اندر 2 cc آپ نے ٹرائیورسن مکس کرنا ہے۔ یہ دونوں آپ نے مکس کر کے سرنج کو لانے کے بعد آپ نے جانوروں کو 4 cc آپ نے لگا دینا ہے، یعنی کہ MY-Calm اور ٹرائیورسن 2 cc۔ اگر جانور آپ کا ہے 40 کلو گرام زندہ ویٹ پہ، تو اس کے جتنے ہی پرانے موشن ہوں وہ کور ہو جائیں گے۔ سردیوں میں موشن کا ہلکا سا جانور کو سردی لگتی ہے، اس کو موشن کی طرف بھی جاتا ہے اور بخار اور نمونیا کی طرف بھی جاتا ہے، کیونکہ گرمی کا بخار ایک الگ چیز ہے، سردی کے بخار میں چیزیں الگ ہو جاتی ہیں، حالات مختلف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کچھ باتیں تھی۔ اس کے علاوہ اگر آپ سے مزید بات شیئر کرتا چلوں کہ جانور کو آپ ایسی جگہ پر رکھیں، خاص طور پر رات کے اوقات میں جب درجات کافی ڈاؤن ہو جاتا ہے، جانور کو ڈائریکٹ ہوا ہٹ نہ کریں۔ ایسی جگہ پہ ہو کہ کوئی پردہ، کوئی کرٹن، کوئی دیوار، کوئی بھی چیز ایسی ہو جس کے پیچھے آپ کا جانور محفوظ ہو۔ ڈائریکٹ جب اسے ہوا لگے گی تو جانور زیادہ محسوس کرے گا، ڈائریکٹ ہوا نہیں لگنی چاہیے۔ ہوا کسی بھی چیز سے ٹکرا کے رک جائے، ویسے سردی ہو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ڈائریکٹ جانور کو ہوا ہٹ نہ کریں۔ اور کوشش کریں کہ نیچے جو ہے فرش ہے وہ آپ کچا رکھیں اور اس پر بھوسے کی تہ آپ بنا دیں، توڑی کی تہ بنا لیں، یا یہ مونجی کا چھلکا ہوتا ہے آپ اس کی تہ بنا سکتے ہیں۔ کوئی بھی چیز آپ 1-2 انچ اس کی موٹی بچھالی اس کے نیچے ہو، تاکہ وہ بیٹھے جب اس کا سینہ ڈائریکٹ زمین پہ نہ لگے اور سینے سے اس کو ٹھنڈ نہ لگے۔ اس کے بعد آپ نے ایک کام اور ساتھ میں کرنا ہے کہ جانوروں کو آپ نے پانی مغرب کے بعد نہیں دینا۔ جانوروں کا سب پانی آپ نے اٹھا لینا ہے اور صبح آپ نے خوراک دینے سے پہلے 7-8 بجے جب بھی آپ خوراک دیتے ہیں، پہلے جانوروں کو پانی دکھائیں اور اس کے بعد آپ خوراک دیں۔ اس سے یہ ہے کہ پانی جب کھڑا ہوا ان کے پاس نہیں رہے گا، پانی ٹھنڈا ہو جاتا ہے، جب وہ پیتے ہیں تو پھر نزلہ زکام بخار کی طرف اور نمونیا کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں۔ تو آپ مغرب کے بعد پانی اٹھا لیا کریں اور صبح ان کو خوراک سے پہلے پانی دے دیا کریں۔ تو یہ چند باتیں تھیں۔ نئے فارمر آج کل کافی دوست پریشان ہیں، تو جو میرے ذہن میں تھی وہ کچھ احتیاطی تدابیر میں نے آپ سے شیئر کر دی اور موٹا ایک حال و احوال بھی دے دیا کہ اگر کسی کا مسئلہ آ رہا ہے تو وہ اس چیزوں کو کور کرے۔ اور سردیوں میں خاص طور پر ہرا چارہ، سبز چارہ تو میں بولتا ہوں کبھی زندگی میں دینا ہی نہیں چاہیے، چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو، وہ تو ہے ہی غلط۔ جیسے کہ ہم پیٹرول گاڑی کو CNG پہ چلا رہے ہیں تو یہ وہ حساب بن جاتا ہے۔ تو جانور جو بکری ہے، بکرا ہے، دمبا ہے، چھترا ہے، یہ جو ہے ہی ڈرائی خوراک کے جانور۔ ڈرائی خوراک جب آپ استعمال کریں گے جانور کو ویسے بھی سردی کم لگے گی۔ ایک چیز اور، کافی زیادہ دوست جو ہیں ابھی جیسے برسیم آنا شروع ہو گیا ہے تو سرسوں بھی برسیم کے اندر کافی زیادہ ہے، سرسوں بھی پانی والی، برسیم بھی پانی والا، وہ بھر کے ڈال رہے ہیں، جانور کھا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ جو ہے سردی ویسے اندر ہی پانی پیشاب بھی کر رہے ہیں، سب جگہ بھی نیچے گیلی کر رہے ہیں اور ان کے لیے ایک نیا مسئلہ کھڑا ہوتا ہے، کیونکہ برسیم میں اتنا پانی ہوتا ہے کہ جب وہ جانور کھاتے ہیں تو ساتھ ہی میں وہ پیشاب بھی بہت زیادہ کرتے ہیں۔ اور ایک چیز اور بھی ہے، بہت سارے دوست کیا کر رہے ہیں، ثابت برسیم کاٹ کے جانوروں کے آگے ڈال رہے ہیں۔ آپ نے نوٹ نہیں کیا شاید، سردیوں میں افارے کا مسئلہ زیادہ آتا ہے۔ وہ کیوں آتا ہے کہ آپ نے چارہ کٹ کیا اور آپ نے ڈال دیا۔ جو تنا ہوتا ہے برسیم کا، اس میں آپ غور کریں، اس میں ہوا ہوتی ہے، اس تنے کے اندر، اس ڈنڈی کے اندر، وہ جب ہوا جانور کھاتا ہے وہ ہوا اس کے پیڑ میں جاتی ہے اور وہ اس کو نکال نہیں پاتا تو وہ افارے کی طرف چل جاتا ہے، پیڑ پھول کے پیڑ میں ہوا بھر گئی۔ جا کر استعمال کروانا بھی ہے تو آپ اس کو ٹوکا مشین کے اوپر کتر کے استعمال برسیم کرائیں، ثابت نہ ڈالیں۔ تو امید کرتا ہوں آج کی مخصوص سی اور مختصر سی ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو واچ کرنے کا اور ساتھ بنے رہنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں دوستوں۔